अऊज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज तकरीबन हर इंसान जानता है कि कुछ मुआशरों में तालीम याफ्ता लोगों को बहुत ज़्यादा अहमियत दी जाती है, उनको बड़ा काबिल समझा जाता है या फिर उनको बड़ा बाशऊर समझा जाता है। इसी वजह से आज आज दुनिया में आप देख लें कि काबिलियत बढ़ाने के लिए लोग तालीम हासिल कर रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा शऊर हासिल करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा तालीम हासिल कर रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा डिग्री ले रही है। आपको पता है कि तकरीबन हर इंसान चाहता है, हर वालिदैन चाहते हैं कि उसका बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ लिख कर मुकाबल बन जाए, बाशऊर हो जाए। आप देख लें कि ये कितने बड़े बाशऊर लोग जो है ना, असल में मेरा जो नज़रिया है वो थोड़ा सा डिफरेंट है इस वजह से कि आप देख लें कि जितना मर्ज़ी आप पढ़ लें, जितना मर्ज़ी आप नॉलेज हासिल कर लें, तो वो ये होगा, वो आपका इल्म होगा, वो आपका, मैं उसको शऊर नहीं समझता। बेशक आप जितनी मर्ज़ी तालीम हासिल कर लें, जितनी मर्ज़ी डिग्रियां ले लें, आपने कोई मतलब बाशऊर होने का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आपने कोई फ़िलासफ़र बनना है या फिर आपने कोई तख्लीकार बनना है या फिर ये है कि आप बड़े बाशऊर हो जाएंगे तो आप फिर बहुत बड़े फ़िलासफ़र बन जाएंगे। बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। असल में जितनी ज़्यादा आप तालीम हासिल करेंगे उतनी ज़्यादा जो है ना आपका जो है ना नॉलेज बढ़ेगा किसी भी शोबे के मुतल्लिक़ हो। आप MBBS कर रहे हैं, आप मतलब कि कोई LLB कर रहे हैं या फिर किसी और इंजीनियरिंग के शोबे में जा रहे हैं, आप वहाँ पे जाकर चाहे आप कॉलेज से तालीम हासिल कर रहे हैं या किसी यूनिवर्सिटी में चले जाएं, तो ये आपका नॉलेज बढ़ेगा, आपका शऊर नहीं बढ़ेगा। आप जितनी मर्जी मतलब आपने किताबें पढ़ी है, कोई और किताबें आपने पढ़ी है कि मजहब के हवाले से पढ़ा है, आपने किसी फलसफा आपने पढ़ा है या किसी फलसफे के हवाले से आपने कुछ तालीम हासिल की है, तो फिर ये है कि वो फिर आपका नॉलेज बढ़ेगा, आपका शऊर नहीं बढ़ेगा। क्योंकि आपने देखे होंगे कि बड़े बड़े कुछ माशरों में जितने मतलब कि लोग ज़्यादा पढ़े लिखे हैं वो मतलब कि कुछ ज़्यादा करप्शन करते हैं, धोखा देते हैं लोगों को। ये करप्शन करना धोखा ही होता है, अपनी कौम को धोखा देते हैं, अपने मुल्क को धोखा देते हैं। असल में ये शऊर नहीं होता कि आपने मतलब तालीम हासिल की तो आपको ये बहुत बड़ा शऊर मिल गया, तो फिर यह है कि उस शऊर के साथ आप फिर लोगों को धोखा देते रहें। असल में जो शऊर का मतलब है, ये जो इंसान के अंदर जो मतलब कि ये है ना, ईमानदारी, सच्चाई और अदल का रास्ता, ये हर आदमी का जो फितरती शऊर है, हर आदमी का, हर इंसान का। ये तो मैं तो समझता हूँ कि ये मतलब खुदा की तरफ से तोहफा है इंसान को। क्योंकि हर इंसान के पास है, चाहे कोई तालीम याफ्ता है या कोई अनपढ़ है, कोई भी इंसान है, किसी ने PhD की है, कोई किसी यूनिवर्सिटी का मतलब कि किसी ने वहाँ से यूनिवर्सिटी से डिग्री ली, या फिर कोई इंसान बिल्कुल पढ़ा लिखा नहीं है, ये शऊर हर इंसान के पास है। ये हर इंसान को शऊर मिला है। ये ईमानदारी का रास्ता, ये जो अदल का रास्ता है, ये जो सच्चाई है, ये हर इंसान का फितरती शऊर है। और हर इंसान जब अपने फितरती शऊर के साथ ज़िंदगी गुजारता है, फिर वो ज़िंदगी बड़ी बेहतरीन गुजारता है, क्योंकि इसका तालीम के साथ कोई तल्लक है ही नहीं। आप देख लेंगे माजी में इतने इतने मतलब के लोग फिलासफर बने, पढ़े लिखे लोग साइंसदान बने और बहुत ज़्यादा नॉलेज था उनके पास, बहुत ज़्यादा मतलब उनके पास डिग्रियां नहीं थी लेकिन इल्म बहुत था उनके पास, वो बहुत बाशऊर लोग थे। क्योंकि वो उनका जो है ना कि ये जो मतलब कि इंसान का फितरती शऊर है ना, ये तो हर इंसान के पास है, लेकिन बहुत से ऐसे इंसान हैं जो अपने फितरती शऊर से हट जाते हैं, उसको भुला देते हैं। जब वो अपने फितरती शऊर से हटते हैं तो फिर इंसान, आपको पता है, जहालत की तरफ चला जाता है, और यही जहालत इंसान का बहुत ज़्यादा नुकसान करती है। इसी जहालत की वजह से इंसान जो है ना गुमराहियों में चला जाता है। इसी जहालत की वजह से इंसान जो है ना वो लोगों का नुकसान करता है, लोगों को धोखा देता है, लोगों के साथ फ्रॉड करता है। चाहे कोई मतलब मैं किसी को ब्लेम नहीं करना चाहता, चाहे वो किसी बड़ी सीट पर हो, कोई बहुत ज़्यादा उसके पास डिग्रियां हो, लेकिन अगर वो जल्द की तरफ चला गया, अपने फितरती शऊर से हट गया, तो फिर वो लोगों को धोखा देगा, अपनी कौम को धोखा देगा, अपने मुल्क के लोगों के साथ फ्रॉड करेगा। तो इसके लिए ये मतलब एक वाज़ह चीज़ है कि आपका जो फितरती शऊर है, ये ईमानदारी है, सच्चाई और ये अदल का रास्ता है। अगर आप इस पर कायम रहेंगे तो आपकी ज़िंदगी बेहतरीन रहेगी, आपका माशरा बेहतरीन रहेगा, क्योंकि आपके इर्द गिर्द का माहौल बेहतरीन हो जाएगा। आप अपने माशरे के लिए फ़ायदेमंद होंगे, आप अपने मुल्क के लिए फ़ायदेमंद होंगे। आप कभी अपने मुल्क का नुकसान नहीं करेंगे, कभी नुकसान सोचेंगे नहीं, अपने माशरे का नुकसान नहीं सोचेंगे, अपनी कौम का नुकसान नहीं सोचेंगे।
کیونکہ میں تو کہتا ہوں جتنی بڑی سوچ ہوتی جاتی ہے انسان کی، اتنا بڑا انسان کا درجہ ہوتا جاتا ہے، انسان عظیم بنتا جاتا ہے، اور اسی کے ذہن میں، اسی انسان کے ذہن میں اس کے لوگ آتے ہیں، اس کا معاشرہ آتا ہے، اس کی قوم آتی ہے، اس کا ملک آتا ہے۔ تو جب آپ اپنا جو آپ کا فطرتی شعور ہے، ہر انسان کا جب اپنے فطرتی شعور سے انسان ہٹتا ہے، بے شک آپ کے پاس ڈگریاں ہیں، آپ تعلیم یافتہ ہیں، لیکن آپ اپنے فطری شعور سے ہٹیں گے تو آپ جاہل کہلائیں گے۔ اور یہی جہالت جو ہے نا انسان کو، میں تو کہتا ہوں انسان کا بہت سا نقصان کر دیتی ہے۔ یہی جہالت انسان کو مطلب لالچ کی طرف لے جاتی ہے، حسد کی طرف لے جاتی ہے۔ اسی جہالت کی وجہ سے انسان، آپ کو پتہ ہے، لوگوں کو مار دیتا ہے، قتل کر دیتا ہے۔ اور کیا ہے، لوگوں کو دھوکہ دینا، اور کیا ہے، یہ جہالت ہی ہے، اور کیا ہے۔ آپ دیکھ لیں گے آپ کے ارد گرد بہت سے ایسے واقعات ہوتے ہوں گے، پڑھے لکھے لوگ ایسے جن کے پاس ڈگریاں ہیں، ان کے پاس مطلب یونیورسٹی سے وہ مطلب کہ تعلیم یافتہ ہیں، لیکن وہ پھر بھی ایسے کام کر جاتے ہیں جو مطلب ایک پڑھے لکھے انسان کو، ڈگریوں والے انسان کو، تعلیم یافتہ انسان کو ایسے کام نہیں کرنے چاہیے۔ اصل میں وہ اپنے فطرتی شعور سے ہٹ گئے ہیں، انہوں نے اپنے فطرتی شعور کو چھوڑ دیا ہے۔ یہ جو فطرتی شعور ہے، یہ خدا کی بہت بڑی عطا ہے۔ اگر آپ کی اس کے ساتھ منسلک رہیں گے تو آپ یہ ہے کہ بہت اچھے انسان بن سکتے ہیں، خود شناسی کی طرف جا سکتے ہیں، کسی بڑے مقام کی طرف جا سکتے ہیں۔ آپ کو مطلب کہ ایسا نالج، علم ملے گا کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ کیونکہ انسان اپنے فطرتی شعور سے ہٹتا ہے تو انسان گمراہی کی طرف جاتا ہے، جہالت کی طرف جاتا ہے۔ لیکن اگر وہ اپنے فطری شعور کے ساتھ منسلک رہتا ہے تو میں تو کہتا ہوں کہ وہ اعلیٰ سے اعلیٰ شعور کی طرف وہ چلا جاتا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے، ہمیں عقل دی گئی ہے، اور یہ جو ہمارا انسان کا فطرتی شعور ہے، یہ سچائی، ایمانداری اور عدل کا راستہ، اگر ہم اس پر اپنے ایمانداری کے ساتھ چلیں گے، رہیں گے، ہماری زندگی بہترین ہو جائے گی، ہمارا معاشرہ بہترین ہو جائے گا، ہمارے لوگ بہترین ہو جائیں گے۔ کیونکہ ہر انسان جانتا ہے کہ ہمارا جو فطری شعور ہے نا، بے شک ان کو نہ بھی پتہ ہو، لیکن ان کو آگاہ کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ اپنے فطرتی شعور کے ساتھ منسلک رہیں گے تو آپ کا معاشرہ بہتر ہوگا، آپ کی قوم بہتر ہوگی، آپ کا ملک بہتر ہوگا۔ اگر آپ اپنی فطرتی شعور سے ہٹ جائیں گے تو آپ اپنے لوگوں کو دھوکہ دیں گے، لوگوں کے ساتھ فراڈ کریں گے، نہ آپ اپنی معاشرے کا سوچیں گے، نہ اپنے ملک کا سوچیں گے، نہ اپنی قوم کا سوچیں گے۔ اس کے لیے ہمیں جو ہے نا اپنے فطری شعور کے ساتھ جو ہے بالکل اٹیچ رہنا چاہیے، منسلک رہنا چاہیے، اس سے کبھی بھی ہٹنا نہیں چاہیے، کیونکہ یہی ہمارا فطری شعور، فطرتی جو شعور ہے، ہمیں بہترین زندگی گزارنے کا رہنمائی دیتا ہے، رہنمائی کرتا ہے ہماری بہترین زندگی کی طرف۔ تو جب تک اب اپنی مطلب اس فطری شعور کے ساتھ منسلک رہیں گے، ہماری زندگی بہترین گزرے گی۔ جو اپنے فطرتی شعور سے ہٹ جاتے ہیں، آپ دیکھتے ہوں گے مطلب بہت سے ایسے لوگ جیلوں میں پڑے ہیں، وہ اسی وجہ سے پڑے ہوئے ہیں، انہوں نے ایسے کرائم کیے، ایسے جرائم کیے، وہ اپنے فطری شعور سے ہٹ گئے تھے۔ تو اس کے لیے انسان ہے، انسان کے پاس عقل ہے، انسان سوچ سکتا ہے اور بہترین سوچ سکتا ہے۔ اور اب اگر وہ اپنے فطری شعور کے ساتھ نہیں رہے گا تو اس کے ساتھ کیا ہوگا؟ بہت سے ایسے لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے، اور یہ کچھ لوگ جو ہے آپ کو پتہ ہے وہ کہاں مطلب ایسی گمراہیوں میں پڑے ہوئے ہیں، اور اپنی مطلب اس جہالت کی وجہ سے کو کیسے جرائم کر جاتے ہیں، ایسے مطلب غلط کام کر جاتے ہیں کہ انسانیت بھی شرمندہ ہو جاتی ہے۔ تو اس کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے، ہم انسان ہیں، ہمیں عقل دی گئی ہے، ہم سوچ سکتے ہیں اور ہم کر بھی سکتے ہیں۔ یہ میرا آج کا پیغام تھا، اگر اس میں کوئی غلطی طے ہوگی تو میں آپ لوگوں سے معافی چاہتا ہوں۔ اپنا خیال رکھیے گا اور میری دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔